अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर काज़मी। हुकूमत की जानिब से मसलसल तहरीक इंसाफ और खुसूसन इमरान खान साहब के ऊपर ये तनकीद होती रही कि आप इदारों को टारगेट करते हैं, आप उन लोगों को सियासत में मुलविस करने की कोशिश करते हैं जिनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं, और आपकी जो तनकीद है सम टाइम वो मुनासिब नहीं होती। गुज़िश्ता रोज़ ही हमने देखा कि कुछ तफसीलात सामने आई। इमरान खान साहब ने कहा कि फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, हम उनसे बातचीत के लिए तैयार हैं। कुछ शराइत का भी उन्होंने वहाँ पे ज़िक्र किया, गालिबन 3 शराइत रखी। लेकिन इमरान खान की जानिब से जब वो बयान सामने आया तो वो हमारे हुकूमती दोस्त जो मसलसल तरीके इंसाफ के ऊपर ये तनकीद कर रहे थे कि वो इदारों को टारगेट कर रहे हैं, और किसी जगह पे उनकी तनकीद बिल्कुल हक बजानिब भी थी, इदारों को इस तरह टारगेट नहीं करना चाहिए। लेकिन वही हुकूमत के जो मोअज़्ज़िज़ दोस्त हैं अब वो कह रहे हैं कि इमरान खान तरले मिन्नतों पे आ गया, उन्होंने उनका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। तो क्या हुकूमत नहीं चाहती कि मुल्क का माहौल बेहतर हो, इदारों पे तनकीद ना हो, सियासत जो है वो सियासी मैदान के अंदर रहे? इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। फिर एक इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीमी बिल सामने आया है, और उसके हवाले से अपोजिशन ये कह रही है कि बुनियादी तौर पे जो मोअज़्ज़िज़ अदलिया से फ़ैसला आया उसको फ्रस्ट्रेट करने के लिए मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो फ़ैसला था उसको रोकने के लिए ये तरमीम लाई जा रही है। क्या ये काबिल अमल है? इस पर भी गुफ्तगू करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और उसके अलावा पतन की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा गया है कि मियाँ साहब का जो अपना हल्का है NA 130, वहाँ पे कुछ बड़ी, जिसे आप कह सकते हैं कि बड़े पैमाने पे बेज़ाब्तगियाँ सामने नज़र आई। इन तमाम मामलात पे गुफ्तगू करेंगे। आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रही हैं मेहरबानो कुरैशी साहिबा। मेहरबानो, आपका बहुत। और हुकूमत की नुमाइंदगी यहाँ पे बैरिस्टर अकील साहब कर रहे हैं, और मुझे पूरा यकीन है कि भरपूर मुकदमा वो लड़ेंगे हुकूमत का, बैरिस्टर साहब। और वैसे साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और माहिर कानून हाफिज़ एहसान खोकर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, और उनसे भी हम पूछेंगे कि हुकूमत जो कुछ कर रही है, ये जो सारे कानूनी मामलात चल रहे हैं, ये आगे किस तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। अच्छा मेहरबानों, मैं ज़रा आपसे शुरू करना चाहूँगा कि खान साहब ने कहा कि जी हम फ़ौज एक नुमाइंदा मुकर्रर करें, हम उनसे बातचीत करना चाहते हैं। दूसरी तरफ आप काफ़ी ज़्यादा उनके ऊपर तनकीद भी होती है, खान साहब मसलसल इदारों पे तनकीद कर रहे हैं। तो फिर जो हुकूमत वाले ये कहते हैं कि जी आपका अपना बयानिया बड़ा कन्फ्यूज़्ड है, या तो आप उनसे मुज़ामत कर रहे हैं या आप उनसे दोस्ती कर रहे हैं, तो किधर बुनियादी तौर पे कर रहे क्या हैं इस वक्त आप लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया। देखिए, इदारों पर तनकीद कभी नहीं हुई। तनकीद कुछ अमाल पर हुई है, कुछ जो हरकतें हमारे लोगों के साथ हुई, या कुछ जो बयानात और जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस एक गैर सियासी इदारे ने सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, उस पर तनकीद हुई, जो कि हक बनता है। इदारे पर कभी नहीं, हमने इदारे की हमेशा इज़्ज़त की है, और इमरान खान साहब ने तो हमेशा कहा है कि मुल्क को मेरे से ज़्यादा इस इदारे की ज़रूरत है। हमेशा उनकी लाइन यही रही है, एंड हम सब का यही मानना है। अब बात आ जाते हैं टॉक्स की। तो देखिए, पहले दिन से वो यही कह रहे हैं, हमारा यही मानना है, काश के इनके हाथ में इख्तियार होता तो हम इनसे गुफ्तगू करते। इख्तियार जिसके पास है हम बात भी वहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ से देखिए ना, जब इनकी तरफ से ऑफ़र भी आता है कि आए बात कीजिए, फिर इनकी तरफ से लानतान जो 2 घंटे के बाद होती है, और फिर आता है कि जी आर्टिकल 6 लगाएंगे, हम दहशतगर्द हैं। तो इनको तो खुद ही नहीं मालूम कि इन्होंने बात करनी भी है तो नहीं करनी, और अगर ये करेंगे भी तो ये क्या करेंगे। हमारी 3 कंडीशंस हैं, वो खान साहब ने आपके सामने रखी। नंबर 1 कि मैंडेट वापस, चोरी शुदा मैंडेट वापस दिया जाए, हमारे जितने भी लोग गिरफ्तार हैं उन सबको रिहा किया जाए। और तीसरा है, इन सब चीज़ों के होने के बाद जब आपको एक बेहतर माहौल मिले, जो इंसाफ का माहौल हो, उसके बाद ताज़ा इलेक्शन किए जाएं। पर जब आप ये कहते हैं कि ये समझना फौज नुमाइंदा अपना मुकर्रर करे, तो बुनियादी तौर पे तो आप ये कह रहे हैं ना कि तमाम सियासी किरदार उनका है, इन लोगों का कोई किरदार नहीं है। तो यहाँ पे फिर वो कन्फ्यूजन आती है ना कि आप लोग सियासी कुव्वतों से क्यों नहीं बात करना चाहते? आप ये कह रहे हैं कि सब कुछ जी हम सियासी कुव्वतों से बिल्कुल बात करना चाहते हैं, और हमने पहले दिन कहा, इलेक्शन जब हुए उसके बाद हमने कहा कि आए हमारे साथ। इनके भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, इन्होंने भी कहा कि जी इलेक्शन शफाफ नहीं हुए, मगर फिर उसी तरह इन्होंने जाके हल्फ उठा लिए फॉर्म 47 पे, जानते हुए कि शफाफियत नहीं थी, जानते हुए कि ये नकली 47 फॉर्म 47 इनको दिए गए, ये जानते हुए कि कौन जीता था कौन हारा था। हल्के में तो हर किसी को पता होता है ना जी कौन जीता है, क्योंकि जब रात को पोलिंग स्टेशन से रिजल्ट लेके टोली निकलती है, सबको पता होता है जी यहाँ फलानी जमात जीती है। तो आप लोगों की इन्हीं बातों की वजह से ना फिर ये लोग आपके साथ नहीं बैठते, कहते हैं इन पे पाबंदी लगाओ। तो
لگا دیجئے نا, لگا نہیں سکتے, یہی تو ساری بات ہے. ان کے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے, ارباب اختیار کوئی اور ہے, تو بات پھر انہی سے ہونی ہوگی. اگر اس وقت اسٹیبلشمنٹ پی ایم ایل این کے سر سے ہاتھ اٹھا لے تو حکومت ختم, چلے گی نہیں, کیونکہ 17 سیٹوں کے ساتھ تو یہ بیٹھے ہیں, یہ بھی جانتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ ہم میں کیوں ذرا کہہ رہے بیرسٹر ہیں. صاحب کو بھی ذرا شامل کروں. بیرسٹر صاحب, ایک تو آپ اس کا بھی جواب دیجیے گا کہ جب یہ لوگ تنقید کر رہے تھے اداروں پہ اور آپ لوگ تنقید کرتے تھے, اور بہت سارے لوگ کہتے تھے کہ آپ لوگ ریشنل بات کر رہے ہیں, اداروں پہ تنقید نہیں ہونی چاہیے. اب یہ اگر کوئی ماحول بہتر کرنے کی بات کر رہے ہیں, اب دوبارہ آپ ان پہ تنقید کر رہے ہیں, دیکھو جی ترلے کر رہا ہے, پاؤں پکڑ رہا ہے, تو بنیادی طور پہ آپ لوگوں کی خواہش یہ ہے کہ یہ لوگ اداروں کے ساتھ لڑتے رہیں اور آپ کو سیاسی فائدہ ہو. قاسم صاحب دیکھیں, میری یا حکومت کی تو یہ کوئی خواہش نہیں ہے کہ یہ اداروں کے ساتھ لڑیں. یہ لڑائی ان کی اپنی مول لی ہوئی ہے. نہ تو اس لڑائی میں کوئی تیل ڈالا ہے, نہ ہی اس لڑائی میں ہم نے کوئی ہوا دی ہے اس لڑائی کو, لیکن یہ لڑائی شروع انہوں نے خود کی. یہ جتنی بھی ٹویٹس کی گئیں, جو بھی زہر اگلا گیا, جو بھی ملک کے خلاف باتیں کی گئیں, جو بھی ملک کے اداروں کے خلاف باتیں کی گئیں, سیاسی جماعتیں تو چلیں ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی بھی ہوتی ہے, نوک جھوک بھی ہوتی ہے, تنقید بھی ہوتی ہے, 100 باتیں ہوتی ہیں, لیکن جہاں پہ بات ادارے کے اوپر آتی ہے, اور میں یہ بھی نہیں کہتا ادارے کی کسی شخصیت کو وتھ کریڈیبل ایویڈنس آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے, بے شک کریں, 100 بار کریں, کوئی آپ کو منع نہیں کر رہا, لیکن ادارہ ایز اے ہول اور اس کے ساتھ ادارے کے ان کی ٹویٹس اٹھا کے دیکھیں. 1971 والا مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے آخر میں کس کی تصویر لگی تھی, اور ادارے کو بھی ملائن بیچ میں کیا گیا تھا, بیکاز اس ادارے میں اگر خالی آپ کوئی نام لکھتے تھے یا خالی ایک کوئی پرائیویٹ تصویر لگا دیتے, آپ لوگوں نے تو یونیفارم پہ چیزیں لگائیں, اس کے بعد آپ نے کہا کہ غدار کون, غدار ایک ورغلاتے رہے ان کو, اس طرح کی بھی بات ہے کہ ورغلایا نا انہوں نے. میں نہیں, آپ کہتے ہیں جی نون لیگ والوں نے ہمیں ورغلایا. ہم نے کیا ورغلایا, ہم نے کیا ورغلایا؟ ہم تو سر پھینک کے اس ملک کی معیشت کو بچانے میں لگے ہوئے ہیں اور اس کو بہتر کرنے میں لگے ہوئے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ہم IMF سے بات کریں, خط لکھیں, یہ ہم بات کریں پاکستان کی خود مختاری کی, امریکہ کے سینٹ میں یہ بات پاس کروائیں, ہم بات کریں کہ جی یہاں پہ اب دیکھیں نا, جہاں پہ اتنا ان کو ریلیف مل رہا ہے انہی ججز کو یہ ٹارگٹ کرتے ہیں, پریشرائز کرتے ہیں, پریشر ٹیکٹکس استعمال کر کے ان سے پھر یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی من پسند جو ہے فیصلے لے لیں. میں ان کا دیکھیں ریلیف بنتا بھی ہوگا کئی کیسز میں. ایز اے لائر میں کہتا ہوں کہ کئی کیسز کی پروسیکیوشن شاید ویک بھی ہو سکتی ہے, شاید اتنا ایویڈنس موجود نہ ہو جو کہ اس کو سبسٹینشیٹ کر سکے کہ سزا اس میں بنے, لیکن اداروں کو انکلوڈنگ جوڈیشری اینڈ افواج پاکستان اینڈ پارلیمان بھی, یہ اگر جمہوری جماعت ہو, اور میں نے آج بھی پریسر میں یہی کہا, میں نے کہا یہ جماعت بڑے بلند و باغ دعوے کرتے ہیں کہ ہم بڑے جمہوری ہیں. دیکھیں آپ نے اگر بات کرنی ہے نیوٹرلی کی بات کر لیں. یہ کہتے ہیں نا کہ نیوٹرل, پہلے جو بھی کچھ کہا میں اس بحث میں نہیں پڑتا, نیوٹرل کون ہوتا ہے, کیا معاملہ, وہ تمام تر سٹیٹمنٹس آپ نے دیکھی ہیں خان صاحب کی جو انہوں نے باتیں کی, لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ ان کو نیوٹرل ہو جانا چاہیے, اور کہتے ہیں کہ ادارہ اپنا ایک ریپرزینٹیٹیو تعینات کر دے. اس ریپرزینٹیٹیو سے آپ نے کیا بات کرنی ہے 3 پوائنٹ ایجنڈا کے ساتھ؟ وہ ریپرزینٹیٹیو آپ کو کیا دے گا؟ ہم تو کہتے ہیں کہ جمہوری جماعت ہے تو جمہوری جماعتوں سے اگر بریفلی مجھے بتا دیجیے, میں مہربانی پھر آپ کے پاس آتا ہوں, کیا یہ جماعت اس ملک کے ساتھ چل سکتی ہے؟ آپ لوگ ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں, یا ان پہ پابندی لگنی اور یہ خدا نخواستہ اس وقت ملکی مفاد کے خلاف کام کر رہے ہیں؟ ادھر حکومت کہاں کھڑی ہے؟ جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے جب سے یہ حکومت عمل میں آئی ہے, اور اس سے پہلے بھی, مطلب میں تو یہ جب سے یہ حکومت سے گئے ہیں اس وقت سے شروع کروں گا کہ یہ پاکستان مخالف ایجنڈے پہ کام کرتے رہے ہیں, کام کرتے آئے ہیں. پاکستان کے خلاف انہوں نے کوئی ایسا فورم نہیں چھوڑا, ویدر ان کنٹری اور آؤٹ سائڈ. مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, انہوں نے حتی الامکان کوشش ان کی یہ رہی ہے کہ یہ ملک کی ساکھ کو, ملک کی خود مختاری کو نقصان پہنچائیں, اور پہنچایا بھی. پھر تو ان پہ پابندی لگنے کا ایک بڑا مضبوط کیس ہے. اٹس ناٹ می کہ جو جا کے باہر کے ممالک میں وہاں پہ جس طرح انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ جس طرح کی انگیجمنٹ ہو رہی ہے, جس لیول پہ انگیجمنٹ ہو رہی ہے, جس طرح کی باتیں وہاں پہ کی جا رہی ہیں, معذرت کے ساتھ میں تو اس میں یہ بھی ہے کہ جس طرح کی چیزیں ہم اس ملک میں کر رہے ہیں, جو کچھ ہم آئین اور قانون کے ساتھ کر رہے ہیں, آئین اور قانون کے ساتھ یہی بات ہے نا, ہمیں اس ملک کو, میرا
تو دیکھیں نا, ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا, ایز somebody who believes in democracy and somebody who actually upholds and values democracy, اور ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہیے, اس سے ماورا آئین اور قانون. میں نے حافظ صاحب کو شامل کرنا ہے, مہربان آپ بریفلی جو کچھ کہنا چاہ رہی تھی. میں جو وضاحت کرنا چاہ رہی ہوں کہ ادارے کے نمائندے سے کیا گفتگو ہونی ہے, جو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں, جو ان کو پسند نہیں آ رہی نیوٹرالٹی والی بات, ہم نے ادارے کے نمائندے سے صرف یہی کہنا ہے, کیونکہ دیکھیے بچے کو معلوم ہے کہ اگر ان کی حکومت چل رہی ہے تو ان کے سر پہ ہاتھ ہے تو چل رہی ہے, کیونکہ ان کے ہاتھ میں تو ووٹ بھی نہیں ہے. ان کے ہاتھ میں ووٹ ہوتا تو ان کو سر پہ ہاتھ کی ضرورت نہ ہوتی, نہ سیٹیں ہیں پارلیمان میں, نہ ووٹ ہے جیب میں. ادارے کے بغیر یہ چل نہیں سکتے. اب بات کیا ہونی ہے؟ بات یہی ہونی ہے کہ آئین کیا کہتا ہے. آئین نے آپ کی کچھ حدود دی ہیں, آپ اس کے اندر اپنا کردار ادا کیجئے. ملک کو بڑے مشکلات درپیش ہیں, ایک طرف دہشت گردی پھر سے دوبارہ سر اٹھا رہی ہے, آپ اس پہ فوکس کریں, سیاست کو سیاستدانوں کے لیے چھوڑ دیں. اب نیوٹرالٹی سے کیا ہوگا؟ نیوٹرالٹی سے یہ ہوگا کہ وہ جو ہائی کورٹ کے ججز کے خطوط آپ کے سامنے ہیں, جو وہ کہہ رہے ہیں ہم پر دباؤ ہے, ہمیں پریشرائز کیا جا رہا ہے, وہ نہیں ہوگا. جب وہ نہیں ہوگا تو ٹرائیبیونلز بھی چلیں گے, جب وہ نہیں ہوگا تو بیل بھی ملے گی, جب وہ نہیں ہوگا تو کیس آگے بھی بڑھے گا, ایکویٹل بھی ہوگا. تو اس سے کیا ہوگا؟ مینڈیٹ ریسٹور ہوئے گا, آپ کے اسیران رہا ہوں گے, ملک میں انصاف ہوگا, تو آٹومیٹکلی آپ کے مطالبات پورے ہوں گے. ٹھیک ہے, میں حافظ صاحب کو شامل کر, میں حافظ صاحب کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں. چلیں آپ عوامی نمائندے ہیں, ہم تو عوام ہیں, ہمیں تو آپ کی سننی پڑتی ہے. میں بالکل بہت بریف, میں اور حافظ صاحب تو عوام بیٹھے ہوئے ہیں. 10-20 سیکنڈز میں آپ کو بتاؤں گا. میری بہن نے کہا کہ ادارے کا سر پہ ہاتھ ہو. معذرت کے ساتھ یہ تو آئی تھنک اپنے پاس ایکسپیرینس سے بات کریں کہ جس طرح ایک 1 پیج انہوں نے دکھایا, بتایا, اور پھر جس انہوں نے کہا کہ کیا کیا نہیں ہوتا, کون کس کا باپ ہوتا ہے اور کیا معاملات ہوتے ہیں, قوم کا کون باپ ہے, اس پہ سر پہ ہاتھ رکھنے کی, دیکھیں سر پہ ہاتھ رکھنے کی بات ہے. تو یہ دست شفقت جو ہے ہمیں کیوں کہا جا رہا ہے؟ ہم نے تو ساتھ بٹھا کے ڈی جی ایس پی آر کو پریس کانفرنسز نہیں کروائی, ہم نے تو جو ہے جا کے ہم یہ تمام تر چیزیں نہیں کی جو یہ کہا. ادارے کے ریپ سے کیا بات کرنی ہے؟ ادارے کو میسج بھجوانا تھا, ادارے کو میسج پہنچ گیا, آگے سے رسپانس آئے نہ آئے, دیٹس اے ڈیفرنٹ سٹوری, بٹ ادارے کے ریپ سے بات نہیں. کیا آپ نے کرنی؟ آپ نے میسج بھجوا دیا. حافظ صاحب, اچھا حافظ صاحب, اس وقت جو حالات ہیں وہ ہمارے سامنے, اوبیسلی دونوں طرف اپنا اپنا موقف ہے, لیکن کچھ قوانین کا جس طریقے سے استعمال ہو رہا ہے, جس طرح رؤوف حسن صاحب کو آج 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پہ پولیس کے حوالے کر دیا دہشت گردی کی عدالت نے. اب رؤوف حسن اگر اس عمر میں آ کے پاکستان میں عمر بھر وہ رہا, مختلف جگہوں پہ وہ رہے, اگر وہ اس عمر میں آ کے دہشت گرد بن گئے اور اس قسم کے قوانین کا ہم ان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں, تو یہ جو پوری دہشت گردی کے خلاف ہماری جنگ ہے, یہ جو بیانیہ ہے, تو اس کا قانون کا غلط استعمال کر کے ہم اس کا یہ اثر زائل نہیں کرتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادھر 2 چیزیں بڑی واضح ہیں, ایک میرے دائیں طرف ہے, ایک اس طرف ہے. میرا خیال ہے کہ انہیں اب اس پالیٹکس سے نکل آنا چاہیے. دیکھیں فوج ان کی بھی ہے, فوج میری بھی ہے, فوج آپ کی بھی ہے, فوج ان کی بھی ہے, اور کوئی بھی حکومت کے اندر آئے فوج کا کام یہی ہے کہ اس کو سپورٹ کرنا, اور جو فوج کا کام ہے اسے ذمہ لگایا جائے, پارلیمنٹ لگائے یا آپ کے ایگزیکٹو لگائے, وہ کرنا چاہیے. ان کے دور کے اندر فوج پہ کام لگایا گیا کہ آپ لوکس پہ کام کریں, ان کے دور کے اندر کووڈ پہ کام کہا گیا, ان کے دور کے اندر فیٹف کے اندر کام کہا گیا, ان کے دور کے اندر جو تھا وہ جو آپ کا آپریشنز چل رہے تھے اس کے دور کے اندر تھا, ان کے دور کے اندر 2014 کے اندر نیشنل ایکشن پلان بنا. یہ ساری چیزیں جو ہیں, لیکن انسٹیٹیوشنز کو یا پرسنالٹیز کو ٹارگٹ کر کے میرا خیال یہ ہے کہ جو پولیٹیکل ایک ڈفرینسز اس سے ہم بہت دور نکل جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کہ 2018 کا دیکھ لیں یا اس کے بعد 22 کے اندر دیکھ لیں, تو اس وقت یہ تھی کہ جی ان کو نیوٹرل ہونا چاہیے, آج پھر کہا جا رہا ہے ان کو نیوٹرل ہونا چاہیے. بھئی فوج جو ہے ہر وہ کام کرے گی جو کانسٹیٹیوشن یا آپ کی ایگزیکٹو جو اسے کہے گی. جو 76 سالہ ہماری تاریخ ہے, کیا وہ ہر کام وہی ہوا ہے جو کانسٹیٹیوشن ہو, یہاں پہ غلطیاں بھی تو نہیں ہوں گی نا؟ وہ تو ایک حقیقت ہے نا. آپ پاکستان کی اگر ساری پولیٹک, ابھی دیکھیں نا پروگرام سے پہلے بات کر رہے تھے, کبھی کسی ملک کے اندر ہوا ہے کہ ایک سرونگ بیوروکریٹ جو ہے وہ اس ملک کا گورنر جنرل بن جائے؟ یہ ہوا ہے کسی ملک کے اندر؟ یا اس ملک کے اندر جو ہمارے سراؤنڈنگ کنٹریز کے اتنے مارشل لاز لگے ہیں یہاں کے اوپر جی, یا جس طرح ہماری سوسائٹی کے اندر 12-14 سال سے ایک پولیٹیکل پولرائزیشن ہوئی ہے کہ ہمارے جو جینوئن ایشوز ہیں کہ ان ساروں سے ہم پیچھے چلیں گے, چاہے ہماری اکانومی ہے, چاہے ہمارا سوشل کیپٹل ہے, دنیا میں ہم کھڑے کہاں ہوئے ہیں, اور ابھی تک ہم بیسک سے نہیں نکل. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی دیر تک یہ پولیٹیکل پارٹیز آپس
آفس میں بیٹھ کے ایک لمبے پارلے اس پہ کام نہیں کریں گے, چاہے اکانومی ہے, چاہے ملک ہے, چاہے اسٹیبلشمنٹ رول ہے, چاہے جوڈیشری کا رول ہے, چاہے پولیس ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا, کیا ان لوگوں نے پولیس کو بہتر کیا؟ جس پہ آج ہم اینٹی ٹیررزم پہ بات کر, پاکستان کا جو سب سے زیادہ مس یوز کا لا ہوتا ہے وہ آپ کا اینٹی ٹیررزم لا ہے کہ جس کا جی چاہے اس کے اوپر لگا دیتے ہیں, وکیلوں پہ بھی لگ جاتا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ جی جو اس ہوا سے بھی گزر جائے اس کے اندر, اور اس کا ہوا کیا ہے کہ اس لا کی جو سیریسنس تھی یا اس کی جو افیکٹونیس تھی وہ ختم ہو گئی کہ آپ نے ہر جگہ تک کسی نے تھپڑ مار دیا پھر بھی آپ نے لگا دیا, کو پاس سے گزرا. یہ جو رؤوف حسن صاحب پہ لگایا گیا دہشت گردی, نہیں آپ ہسٹری دیکھیں نا, آپ دیکھیں نا کہ جب آپ نے ایک لا ہے اس لا کا آپ نے اپلائی کرنا ہے, وہ کبھی آپ کا ٹھیک ہے کبھی غلط ہے, لیکن ہسٹری یہ ہے کہ پاکستان کے اندر لاز جو غلط اپلائی. دوسرا یہ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے کچھ ماہ سے یا پچھلے جو سارا ہے تھوڑا سا ہمارے پالیٹیشنز کو یا ہمارے اسپوکس پرسنز کو تھوڑا سا زبان پہ بھی جو ہے نا ایک مائلڈ ایٹیچیوڈ کے ساتھ آنا چاہیے, چونکہ آگے ہوتا تھا آپ کا پرنٹ میڈیا, اس کے اندر آپ کی کہیں نہیں کہیں بات اس طرح پوز نہیں کی جاتی تھی. اب یہ بات کر رہی ہیں, میں کر رہا ہوں, فورن ایئر چلی گئی ہے, سوشل میڈیا ہے, تو تھوڑا سا جس طرح میں کہتے ہیں نا کہ ہولڈ ڈاؤن ایٹیچیوڈ کے اندر آنا چاہیے. اور اس کے لیے دیکھیں نا حافظ صاحب, ماحول بھی بنانا پڑے گا نا. جب آپ لوگوں کے گھروں میں گھسیں گے, جب ان کے دور میں رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر وہ بنے گا ایف آئی آر کٹے گی 17 کلو ہیروئن کی, جب ان کا دور آیا تو ان کے اوپر, تو یہ ساری چیزیں اس دور کے اندر دیکھا کہ واٹس ایپ کے اوپر جج بھی بدلے گئے, رانا ثناء اللہ صاحب کے دیکھے سب کا کردار ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں, بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کے سلسلے کو. ویلکم بیک. اچھا بیرسٹر صاحب, سپریم کورٹ سے ایک فیصلہ آیا, آپ خود قانون کو سمجھتے ہیں, ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے, فل کورٹ بیٹھی, انہوں نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک فیصلہ کیا. ہو سکتا ہے اس کے کچھ نکات پہ آپ ایگری نہ کریں, ہو سکتا ہے کچھ پہ میں تنقید کروں, لیکن اب اس کے بعد جو الیکشن ایکٹ 2017 میں آپ لوگ ترمیم کرنے جا رہے ہیں, یہ بنیادی طور پہ عدلیہ کو فرسٹریٹ کرنے کی ایک کوشش ہے. پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی, کیا یہ مناسب ہے کہ ایک فیصلے آنے کے بعد اس قسم کی قانون سازی کی جائے جس سے یہ تاثر ملے کہ جیسے مقصد جو ہے عدلیہ کی فیصلے کی راہ میں رکاوٹ کھڑا کرنا ہے؟ نہیں کاظمی صاحب دیکھیں, بالکل عدالت کا احترام ہے اور حکومت ان فیصلوں کو رسپیکٹ کرتی ہے, لیکن جہاں پہ تھوڑا کہیں ابہام ہو, اور میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی جو شک 104 تھی اور 66 غالباً, اس میں تھوڑا ابہام رہ گیا تھا جس کو کلیریفائی کرنے کے لیے آئی تھنک اس کی کلیریفیکیشن کی ضرورت تھی. اور یہ ضرورت 104 کے بعد ابہام نظر آیا یا پہلے بھی فیصلے نے اور ابہام کریٹ کر دیا نا. اب ایشو یہ ہے کہ 104 میں اور آئین پاکستان آرٹیکل 51 میں, 106 میں, اس کے ریلیونٹ رولز جو ہیں 92 94, ان میں الیکشن ایکٹ کے باقاعدہ طریقے سے لکھا ہوا ہے جو پروسیجر ان ووگ ہے, جو بتایا گیا ہے کہ آپ نے 3 دن کے اندر ایک پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کرنا ہے. ٹھیک ہے, کریکٹ, اس پہ تمام تر ایگری کرتے ہیں کہ یہ بلیک اینڈ وائٹ میں لکھا ہوا ہے. لیکن جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ میری بھی ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا ایک انڈرسٹینڈنگ, جہاں تک ہم نے پریکٹس میں دیکھا, جہاں تک ہم نے چیزیں دیکھیں, تو عدالتیں تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں, کوئی امیجنیٹو انٹرپریٹیشن تو نہیں آ جاتی نا. جب پارلیمنٹ کے کام یا اس کے ڈومین کے اوپر ٹرانسگریس کیا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط ہے. تمام آئینی اداروں کو اپنے حدود میں رہ کے کام کرنا چاہیے. 8 معزز جج صاحبان نے یہ فیصلہ دیا ہے, 11 نے ایگری کیا کہ پی ٹی آئی. میں کچھ فیکٹس آپ کے سامنے رکھوں گا, مجھے اگر اجازت ہو. دیکھیں, سنی اتحاد کونسل جاتی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس, پھر سنی اتحاد کونسل جاتی ہے پشاور ہائی کورٹ اس فیصلے کو چیلنج کر کے, اور پھر سنی اتحاد کونسل جاتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان. اس میں مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی کہاں پہ ہے؟ پی ٹی آئی ٹو لیٹ ان دا ڈے, کمل شوزف صاحبہ جاتی ہیں, پتہ نہیں جب آدھی پروسیڈنگز گزر بھی گئیں, اور وہاں پہ سپریم کورٹ جب جایا جاتا ہے تو پوچھا جاتا ہے, یہ ایک سوال ایک جج صاحب نے پوچھا وہاں پہ کہ اگر یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کو مفروضے پہ اگر بات کی جائے بالفرض فار دا سیک آف آرگیومنٹ, اگر ہم سنی اتحاد کونسل کو دے دیں تو یہ آپ کی پٹیشنر جو ہیں یہ کہاں پہ جائیں گی؟ تو انہوں نے کہا یہ پھر سنی اتحاد کونسل, ان کے وکیل نے کہا, یہ آن ریکارڈ موجود ہے کہ یہ سنی اتحاد کونسل میں چلی جائے گی. صاحب دیکھیں یہ سارے وہ فیکٹس ہیں جو ہم نے پوری قوم نے دیکھا, اب فیصلہ آ گیا, پھر یہ پوری قوم نے فیصلہ بھی دیکھا کہ جو پارٹی کی لسٹ جمع نہیں ہے, پھر پوری قوم نے دیکھا کہ جو ایکچولی فریق تھا, جو پٹیشنر تھا, اس کو وہ سیٹیں نہیں ملیں. وہ آپ کی بہت ساری باتیں جس میں وزن ہو سکتا
सकता है, पर अब रीजनेबल प्रूडेंट माइंड को ये बात अपील करती है। अब सर ये बताएं कि ब्रीफली कि फैसला अमल आईएमएफ दरामद करना है कि नहीं करना? देखें ये इन्होंने नहीं लास्ट करना। लास्ट चीज मैं एक सेकंड में कर लूं, फिर आप बेशक कीजिएगा। देखें ये ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था, मौजूद था 2017 का इलेक्शन एक्ट, ठीक और है। उसी में ही इसका इफेक्ट आएगा। जब वहां से वो एक्ट 2017 से शुरू कमेंस हुआ तो ये इफेक्ट उसका तब से ही होगा, इतलाक उसका तब से ही लागू होगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला रिडंडेंट हो जाएगा। देखिए इसका इफेक्ट तो यही आएगा ना, रेट्रोस्पेक्टिवली और नॉट whether this legislation, it's an amendment within this legislation that was introduced and promulgated in 2017, And you cannot And apply it your laws commence- retrospectively. and it commences from that time, और उसमें ये उसी के एक सेक्शन में हो रही है, और उसमें And retrospectively there's no malified intention or anything. Absolutely What's the there is. malified intention? Absolutely there There is. is जो no malified intention. मखसूस नशिस्तों के फैसले। ये अच्छा पहले मेरा भी- मेहरबान ये प्लीज। पहले भी हो चुका है, जब सुप्रीम कोर्ट में जो प्रोसीजर बिल था, जी, जी। प्रैक्टिस एंड Practice and प्रोसीजर, procedure। उसके अंदर भी ये फैसला हो गया कि रेट्रोस्पेक्टिवली आप लॉ नहीं बना सकते, राइट? सुप्रीम कोर्ट ने तब भी तशरीह की। अब ये दोबारा जबरदस्ती एक रेट्रोस्पेक्टिव लॉ लाना चाह रहे हैं विद मैलिफाइड इंटेंट, बिकॉज और इसका कोई मंतक ही नहीं है। अगर वो जो ये कहते हैं कि आप लोग पिटिशनर नहीं थे फिर भी आप छोड़ दें, उस पे आते हैं, बट लेट्स टॉक अबाउट द अमेंडमेंट जो ये कानून में लेकर आ रहे हैं, तरमीम। अगर आपको लगता है कि कानून कहीं पे खामोश है या उसमें कोई अभाम है, आप उसमें क्लैरिटी लाना चाहते हैं, वो क्लैरिटी हमेशा इन कीपिंग होती है ऑफ द स्पिरिट ऑफ द लॉ। अब जो रिजर्व सीट्स का कानून है उसके पीछे मंतक क्या थी? वो थी प्रोपोर्शनैलिटी, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के बेसिस के ऊपर आपने रिजर्व सीट्स का कानून बनाया। सो द मेन पॉइंट, द स्पिरिट ऑफ इट बीइंग कि प्रोपोर्शनैलिटी मेंटेन करनी है, जिस जमात को जितनी सीटें मिलें। अब उसके अंदर एक मुश्किलात क्रिएट की गई कि वहाँ पे इंडिपेंडेंट्स बहुत ज़्यादा थे। फिर सुप्रीम कोर्ट में हमने ये भी बहस सुनी कि वो मुश्किलात कैसे आईं, वो क्यों दरपेश आईं? क्योंकि 11:15 बजे जब टिकटें जमा होने का वक्त ख़त्म हो रहा था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बल्ले का निशान छीन लिया, जिसकी तशरीह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये की कि तहरीक इंसाफ जमात नहीं है। जितने लोगों ने तहरीक इंसाफ की टिकटें जमा कराई हैं और बयान हल्फी दिया है कि हम तहरीक इंसाफ के रुकन हैं, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम सबको आज़ाद उम्मीदवार बना दिया गया। और उसके बाद आपकी ये डिस्टॉर्शन पार्लियामेंट में नज़र आई। तो ये अब कहना कि ये सब सिर्फ कानून के मुताबिक हुआ है तो नहीं हुआ। इनका मकसद क्या है कि आप लोगों का जो फैसला है बुनियादी तौर पे अदलिया को फ्रस्ट्रेट किया जाए, आपको वो सीटें बिल्कुल ना यही मिलें। है, बिल्कुल यही In है, plain क्योंकि words। अदलिया ने एक जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गलत तशरीह की, जो अब खुद कह दिया सुप्रीम कोर्ट ने, और मोजेस चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा कि एंड चीफ जस्टिस साहब पे ये जिम्मेदारी आयद होती थी कि जब ये सब हुआ उसकी रिव्यू वो तभी सुनते, तभी क्लैरिटी आ अच्छा अभी जाती। तक उस फैसले की रिव्यू भी नहीं सुनी गई। एब्सोल्युटली। तो ठीक है। इसका तो हमारे Short order नन आया। ऑफ दिस, अब इस सब का मलबा या इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे आयद नहीं होती। वी आर द विक्टिम हियर। हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई, हमारा निशान छीना गया, हमसे हमारी जमात छीनी गई, हमारी पहचान छीनी गई। उसके बावजूद हम इलेक्शन लड़े, लोगों ने निशानात चुन चुन कर ढूंढ कर हमें नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया। और इसी चीज़ वो का जज मैंडेट साहबान ने- असेंबली में रिस्टोर होना चाहिए है और वो रिजर्व सीट्स में वो मैंडेट रिफ्लेक्ट होना ठीक चाहिए है। है। अच्छा हाफिज साहब, अब ये फैसला आया फुल कोर्ट का ऑब्वियसली, और फैसले के ऊपर आपको पता है बहस तो चलती रहेगी, लेकिन अदालत का फैसला है। दूसरी जानिब हुकूमत कह रही है कि हम तरमीम करेंगे पार्लियामेंट से। अब पार्लियामेंट भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये चीज़ें किस तरफ जाती हुई लग रही हैं? अतर एक तो चीज़ ये है कि क्या पार्लियामेंट जो है वो लेजिस्लेशन किस तरह कर सकती है, वो दोनों तरह से कर सकती है। वो प्रॉस्पेक्टिवली भी कर सकती है, वो रिट्रोस्पेक्टिवली कर सकती है। और रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब ये है कि आपने उस लेजिस्लेशन को इफेक्ट कौन सा देना है। रेट्रोस्पेक्टिव जब आपने कहा तो बैरिस्टर साहब ने ऐसे सर जबरदस्त नहीं, अभी आप देखें ना कि हमारा अभी नैब अमेंडमेंट्स आई थी, तो उसके अंदर भी जो इफेक्ट्स था वो आपका 99 से भी दिया गया और 1985 से भी दिया गया। तो ऐसी कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिसके, हाँ ये चीज़ है कि जिस लॉ की कानून जो है पनिशमेंट प्रिस्क्राइब करे उसको आप रिट्रोस्पेक्टिव नहीं कर सकते। मतलब अगर आप आज जुर्म है जिसकी सज़ा 2 साल है और आप उसको कर दें कि नहीं जी फलां जुर्म जो पिछला भी हुआ उसकी सज़ा 10 साल है, तो वो लॉ अलाउ नहीं करता। तो आप समझते हैं कि यहाँ पे गुंजाइश है, पर अदलिया इसको कैसे लेगी? अब ये आ गया। अब चीज़ ये है कि मेरा ख्याल है कि जो अमेंडमेंट्स आई हैं या प्रपोज की गई हैं, अगर आप इनको 3 पैरामीटर्स के अंदर देखें तो फिर आपको इसकी समझ आएगी। नंबर 1 इसके अंदर ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो 12 जुलाई का फैसला आया है वो रीडिंग इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन है
एक्सीडिंग द लिमिट ऑफ द मैंडेट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है जो आर्टिकल 185 के नीचे उन्हें था, और कोई ऐसा जवाज़ नहीं था कि एक ऐसा लिस्ट जो आपके सामने मौजूद नहीं है आप उसके मुताबिक एक फैसला करें। सर कंप्लीट जस्टिस की उन्होंने बात की ना कि वो उन्होंने एक जज साहब ने ये भी कहा कि हम शुतुरमुर्ग की तरह नहीं अब अभी भी देखें आर्टिकल 187 है आपका कंप्लीट जस्टिस का, अब पूरे 9 पेजेस के अंदर 187 का तो कहीं जिक्र ही नहीं है कि जी 187 के नीचे हम कर। हाँ ये एक है कि एक पॉलिटिकल सर्कमस्टांसिस को देख के, जिस तरह उन्होंने अपनी जजमेंट में भी कहा है कि पिक्यूलियर सर्कमस्टांसिस को हमने देख के किया, लेकिन पॉलिटिकली तो फैसला ठीक हो सकता है लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनली या लीगली वो फैसला ठीक नहीं है। दूसरा एक सेकंड फिर आप उस पर आ जाइए। दूसरा उस चीज़ के अंदर ये है कि आर्टिकल 51, आर्टिकल 106, सेक्शन 104 और रूल 92, 94 बड़ा वाज़ेह इस मामले के अंदर, अगर इसके अंदर इबाहम होता तो पीटीआई कभी भी SIC को एज ए प्रॉक्सी के तौर पे यूज़ न करती। अटेंडिंग पॉलिटिकल सर्कमस्टांसिस आप छोड़ दें कि उस वक्त क्या सिचुएशन। दूसरा उस चीज़ के अंदर ये है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नहीं किए। रिटर्निंग ऑफिसर्स के पास आप उस वक्त पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे जाने जाते हैं जब आपको उस पार्टी की तरफ से एक लिस्ट आए, उससे पहले आपका अपना डिक्लेरेशन देना भी कि जी मैं PTI से हूं या PMLN से हूं, वो मैटर नहीं करता। सारी बातों से एग्री करता हूं, पर ये तो देखें ना नॉर्मल सर्कमस्टांसिस की हम बात करें, जब एक जमात के लोगों को घरों से उठाया जा रहा हो, जब RO के ऑफिस के बाहर से बंदे उठाए जा रहे हो, जब कोई बल्लेबाज आया तो उसके लिए तो क्या मोसेस अदालत जी इग्नोर कर दे सब कुछ? फिर आप पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूशनल प्लस पॉलिटिकल कोर्ट कर दें। जब उनका एक आप बात कर लें, जब मुझे ये बताएं कि क्या आर्टिकल 63A का जो पंजाब के अंदर फैसला आया था उसका आज तक रिव्यू क्यों नहीं लगा? क्या पाकिस्तान के अंदर उस पर नहीं आया था कि जब आपने डिफेक्शन के साथ साथ आपने वोट काउंट नहीं करवाया तो क्या कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ था? दूसरा इस चीज़ के अंदर भी है कि जो जज साहबान ने इसके अंदर, और इसीलिए मैं आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट अपने 12 जुलाई के फैसले के अंदर क्लियर नहीं है। अगर वो क्लियर होती ये तो सारी चीजें तब है जब मामला फिर चल रहा हो, जब हमारे थी आपने उस चीज को नहीं, तो दो ही चीजें थी ना, नहीं या SIC को इंटाइटल कर देते या इन्हें डिसएंटाइटल कर देते या इनको डिसएंटाइटल कर देते और इनका आर्टिकल 51 नीचे इनका भी नहीं है। मैं छोटी सी एक ब्रेक ले लूं, टाइम की थोड़ी कमी है। अगर आज हमने इस चीज को मान लिया कि सुप्रीम कोर्ट हर शय का फैसला 187 के अंदर करेगी तो मेरा ख्याल है कि फिर ये लिमिट जो है ना पाकिस्तान के अंदर को आपको कॉन्स्टिट्यूशनल कवर उसका मिलेगा और ना दुनिया के अंदर इसकी नज़ीर मिलेगी। इस पे जरा मजीद बात करते हैं। जी मेहरबान हो, आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे? बिल्कुल, मैं हाफिज साहब की गुफ्तगू सुन रही थी और मुझे तो लग रहा था कि हम वही वाले पाकिस्तान में रहते हैं जहाँ पे रूल ऑफ लॉ है, जहाँ पे आइन के ताबे है हर कोई, जहाँ पे आइन के मुताबिक हर चीज़ होती है। इलेक्शंस भी आइन के मुताबिक जो कॉन्स्टिट्यूशन में हदूद लिखी थी उन्हीं दिनों के अंदर हुए और लोगों को गिरफ्तार भी आइन के मुताबिक और पीनल कोड के मुताबिक किया गया। लोगों को जेलों में भी आइन के मुताबिक रखा जा रहा है। लोगों के चार दीवारी आइन के मुताबिक पामाल की जा रही है इस मुल्क में। और इलेक्शन एक्ट 2017 जिसकी हम इतनी गुफ्तगू करते हैं उसके मुताबिक ही इलेक्शंस हुए, उसके मुताबिक ही रिजल्ट्स अपलोड हुए, उसके मुताबिक ही फॉर्म्स लगाए गए, उसके मुताबिक हर चीज़ इस मुल्क में पिछले 2 सालों में जो कुछ हुआ है वो आइन के मुताबिक हुआ है। जो कानून कहता है वैसे ही हुआ है। इलेक्शन कमीशन का किरदार जो है वो आइनी रहा है। उसने अपने एक शिक की जो इलेक्शन एक्ट और रूल्स हैं उसकी शिक की वो पूरी की है, कोई उन्होंने उसकी नफ़ी नहीं की। हम इतने परफेक्ट पाकिस्तान में रहते हैं जहां आइन के में जो लिखा है वैसे ही होता है और ये परफेक्ट माहौल है। पर अनफॉर्चुनेटली हकायक ये है, हकीकत ये है कि ये वो परफेक्ट पाकिस्तान नहीं है। यहाँ पे आइन को एक रद्दी की टोकरी में किताब डाल दिया गया है। आइन का जो कागज़ है, जिस कागज़ पे वो आइन लिखा है, उसकी ये हैसियत रह गई है इस मुल्क में कि उसको किसी ने दो कौड़ी का ना समझा। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस में ये सब कुछ हो, यही है वो पेक्यूलियर, यही है वो पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस। देखिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर है, ऑल वंडरफुल एंड ऑल लवली। सुप्रीम कोर्ट के अंदर सिर्फ मामला जो कि मैं तो उस पे हूँ,
अगर उसको आप जब justify करते हैं cognizant नहीं होंगे of the environment under which we are operating और जिसके अंदर ये सब हुआ, जिसके अंदर ये अभाव उसको create टेक किया अप कर गया, लेते हैं ना। अगर ये सारी चीजें आप कॉग्निजेंट लोगों को जी जो उसमें था ना कि 90 रोज में इलेक्शंस नहीं करवाए गए और फिर मोज़िज़ चीफ जस्टिस ने कहा कि गलत तशरीह हुई है और वो तशरीह तो मीडिया पे भी रिपोर्ट हो रही थी ना, वो भी फैसला जो पंजाब के इलेक्शंस का है, सारी चीजें देखें मीडिया पे रिपीट हो रही थी, उस वक्त अदालत नोटिस ले लेती तो चीजें शायद वो पंजाब के इलेक्शन पे जो बार बार बात की जा रही है, आज तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है ही नहीं है। वो तो अभी तक कंफ्यूजन का है कि वो 9 मेंबर था, 7 था, चले मैं जरा बैरिस्टर साहब को शामिल करूं। अच्छा बैरिस्टर साहब, एक तो आप इसमें भी कमेंट कीजिएगा और दूसरा पतन की जो रिपोर्ट आई है आपके लीडर मियां नवाज शरीफ साहब का जो अपना हल्का है NA 130, उसमें बहुत सारी बेज़ाब्तगियां हैं फॉर्म 45 में 47 में, कुछ पोलिंग स्टेशंस पे तो अगर 100 बंदा था तो 102 वो तो इससे डज दिस वरी? मैं जरा पहले हाफिज साहब और अपनी बहन का जो है थोड़ा एंड देन उसके बाद करूंगा मैं आई एम नॉट वरी यू कि अगर ये हल्के खुले तो फिर बड़ा मसला खोले ना जी, हम तो ये नहीं कहते खोलें, जितने खोलना चाहते हैं खोलें, अदालतें मौजूद हैं, ट्राइब्यूनल्स मौजूद हैं, हम देखें नहीं बात सुने ना, ये वहाँ पे भी ट्रांसग्रेस किया गया अपनी अथॉरिटी से और पावर से, वहाँ पे भी दो इंस्टीट्यूशन एट ऑड्स थे और उन्होंने कहा, एक ने कहा कि जी मैंने बताना है कि कितने मेंबर लगने हैं या आप मुझे पूल ऑफ मेंबर्स दे दें, लगाने मैंने हैं। वहाँ पे कहा गया नहीं आप जो है ना इस पे इतने मेंबर लगाएं। तो ये इदारों को भी देखें अपने डोमेन में रह के जो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है उसमें काम करें, लेकिन हम इदारों से नुमाइंदा नहीं मांगते कि आप डोमेन में रह के मैसेज तो पहुंचा देते, हम ये नहीं कहते कि नुमाइंदा ने हमसे बात करनी। वैसे आपको डर है कि ये ना हो कि वो बात इनकी सुनी लें और जिस तरीके से नहीं बिल्कुल भी मुझे लगता है कि थोड़े से जो है वो जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि 2019 में ही हमसे राब्ता हो गया था, तो हो सकता है कि इनके साथ राब्ता हो जाए और आप लोगों को पता ही ना चले। लेकिन देन सो बी इट यू नो, फिर ये इनका नैरेटिव किधर जाएगा, फिर जो ये बात करें ना, फिर ये जो इतने हाई मॉरल हॉर्स पे सवार होके चढ़े कि कभी माफी नहीं मांगेगा, मर जाएगा कौम के लिए लेकिन कुछ भी कर देगा लेकिन नहीं लेटेगा, जेल में रहेगा, सड़ जाएगा, गल जाएगा लेकिन कुछ नहीं कहेगा, वहां से अंदर से अगला बेचारा पैगाम भेज रहा है। मियां साहब का भी ये था ना, वोट को इज्जत वाला बयान है ना, लेकिन हाफिज साहब की जहां पे ये बात की देखें, ये हाफिज एहसान खोकर साहब की बात कर रहे हैं ना, स्पोक्सपर्सन है ना ही इनका नून लीग से किसी सियासी इंडिपेंडेंट मायरे कानून है। इन्होंने वही बात की जो मैंने आपके अभी प्रोग्राम के शुरू में बात की, आपने मेरे से सवाल किया, वही चीज़ है कि अगर डे फर्स्ट से ही इन चीज़ों को टेक अप कर लिया जाता तो शायद ये नौबत ना होती। लेकिन अगेन मैं जो इमेजिनेटिव इंटरप्रिटेशन की बात करता हूँ वो यहाँ पे यही की गई है कि अगर 187 में ही तमाम तर मुल्क के मामलात और इस तरह चलने हैं तो फिर ये मामला कहीं भी नहीं जाने वाला। इशू ये है कि आइन और कानून जिसकी बात की, 187 अब हम कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने भी तो उसमें फैसले में का जिक्र तो नहीं किया पर जुरिस्डिक्शन उसकी इस्तेमाल की उन्होंने, क्योंकि मैं ये कहता हूं कि आइन और कानून की तशरीह मेरी बहन ने जिस तरह कहा कि होनी चाहिए और उसी तरह होना चाहिए, उसी आइन और कानून में भी लिखा है कि आपने जो लिस्टें हैं वो उस टाइम जमा करानी थी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने तो जमा नहीं कराई, ठीक है, अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ही गई थी, अब उसको तो नहीं दिया गया, एक इमेजिनेटिव इंटरप्रिटेशन करके दे दिया। वो फैसला ये टू बी सीन, अब जब आएगा शॉर्ट ऑर्डर है, शॉर्ट ऑर्डर के ऊपर तो मैं इतना कोई तबसरा नहीं कर सकता, लेकिन जनरली उस आइन और कानून को नहीं फॉलो किया गया। इन्होंने ये भी कहा कि आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई। माजरत के साथ इस फैसले से तो मुझे यही लग रहा है कि यही नहीं, पर जो 2 साल के दौरान जो कुछ होता रहा, इलेक्शन से पहले जो कुछ होता रहा, अभी भी आप तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद में भी जलसा नहीं करने देते, पर इतना क्या है, इनको करने दें, वो क्या होगा, क्या फर्क पड़ जाएगा? दिस इज अगेन अ मिसकंसेप्शन। जिन्होंने धरना और जलसा करना होता है ना वो कर रहे हैं। अच्छा, आप इन्हें कह रहे हैं कि खुद कर लो, हमसे ये सिर्फ ये है कि आया शेर आया और फिर जब मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग जहाँ पे मेरी बहन, अब देखे ना बंदे इनके साथ कोई नहीं है, पीपल हैव लिटरली वो लोग मायूस हो चुके हैं, इनके इतने जो दावे थे बुलंद बाक और उसके बाद अभी रिसेंट स्टेटमेंट्स के बाद लोग निकलते ही नहीं है इनके किसी उसमें जलसा करने, ये जाएं जलसा करें, क्या जमात इस्लामी ने इजाजत दी थी? अच्छा, उसमें दूसरा ये कि मियां साहब बिल्कुल बात नहीं कर रहे और फिर ये पतन की रिपोर्ट के उनके हल्के में इतनी ज्यादा बेज़ाब्तगियां हैं, शायद ये वजह है कि 218 में काम है। इलेक्शन कमीशन की ये जॉब है, ये ड्यूटी है, उसने कॉन्स्टिट्यूशन उसकी ड्यूटी है कि उसने इंश्योर करना है कि फ्री, ट्रांसपेरेंट और जस्ट इलेक्शन हो। लेकिन उसमें अगर कोई बेज़ाब्तगियां हैं
تو وہ obviously پتن کی رپورٹ میں انہوں نے تو کہنا کہ ہم نے تو کچھ چیزیں اٹھا کے دیکھی اور ہمیں نظر آیا کہ یہ آن دا فیس آف اٹ یہ ہمیں نظر آ رہا ہے, لیکن الیکشن کمیشن اس پہ بات کرے نا. اور ان اینی کیس یاسمین راشد صاحبہ تو گئی نہیں ہے ٹرائبیونل, اور وہاں پہ ٹرائبیونل چل نہیں رہے نا, چل ہی نہیں رہے نا ابھی. تو جو فیصلہ آیا ہے اس کی میں نے تو نہیں دیا, وہ اسٹے ویسے ٹھیک ہے. اچھا مہربانو, آپ اس پہ ایڈ کرنا چاہیں گی جو میاں صاحب کے حلقے کے حوالے سے تفصیلات سامنے آئی ہیں اور دیگر حلقوں کے اوپر بھی آپ کہتے ہیں, تو کیا کوئی ایسی پٹیشن آپ لے کے جا رہے ہیں؟ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ہمیں لگتا ہے اکتوبر نومبر میں شاید آپ چلے جائیں سپریم کورٹ میں, کہیں سارے حلقے کھولو. جی بالکل, دیکھیے سپٹمبر اکتوبر میں کیا ہوتا ہے, جو ہماری لیگل ٹیم ہے وہ فرق اسٹریٹجیز پہ ضرور کام کر رہی ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ ٹرائیبیونلز میں, کیونکہ ایک ریکارڈ نمبر آف پٹیشنز دائر ہوئی ہیں اس سال. آپ کی اپنی پٹیشن میری اپنی پٹیشن بھی پینڈنگ ہے. اس کا اسٹیٹس ہے اس ٹرائیبیونل کا؟ کوئی اسٹیٹس ہی نہیں ہے. وہ 30 مئی میں وہ ڈی لسٹ ہوا تھا کیس, جی 2 اس کی سنوائی, ایک پہ نوٹس ہوا تھا, دوسرے پہ تاریخ دی گئی تھی, اس کے بعد وہ ڈی لسٹ ہوا, اور اب یہ جولائی ختم ہو رہا ہے پر اس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. اور ایسے ہی ہے باقی سب کی کہانی بھی اسی سے ملتی جلتی ہے. کوئی ٹرائیبیونلز کی پٹیشنز آگے نہیں چل رہی ہیں. سب جانتے ہیں الیکشنز میں کیا ہوا, سب جانتے ہیں جو دھاندلی ہوئی. آپ کے جتنے آبزرورز ہیں, آپ کے جتنے مانیٹرنگ باڈیز ہیں, سب نے یہ چٹھا کھول کے رکھا ہے. اب پتان کی جو رپورٹ ہے وہ تو جو ان کے سربراہ ہیں, ہم باقی تو جماعت والوں کو چھوڑ دینا, انہوں نے جو اشتہار چلائے, جو انہوں نے پوری الیکشن میں کیمپین کی کہ نواز کو نواز دو, میاں صاحب آئیں گے سب ٹھیک ہوگا, وہی میاں صاحب اپنا الیکشن اتنی بری طرح سے ہارے ہیں, تو یہ لوگ کہاں سے جیتے ہوں گے؟ انہوں نے کون سے چاند توڑ کے لانے تھے؟ میاں صاحب کے الیکشن ریزلٹس حیران کن ہیں. مطلب پروونشل اسمبلی میں جتنا ووٹ پڑ رہا ہے پروونشل بیلٹ پہ اور نیشنل کے بیلٹ پہ, اس میں 12% سے زیادہ ڈفرنس. چلیں یہ بحث تو چلتی رہے گی. آپ تینوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی شکریہ پروگرام دیکھنے کا. کل اگین آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو.